बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं तैयबे टीवी और आज का जो अनवान है वो है इसाले सवाब का क्या मतलब है, इसाले सवाब किसे कहते हैं। तो नाजरीन, जो हमारे चैनल पे न्यू है वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और बेल आइकन का बटन भी ज़रूर दबा दें। और अब आइए चलते हैं कि इसाले सवाब किसे कहते हैं। इसाले सवाब का मतलब होता है पहुंचाना और सवाब का मतलब होता है नेकी। तो इसाले सवाब का मतलब हुआ कि एक मुसलमान अपने अमल से दूसरे मुसलमान भाई को फ़ायदा पहुंचा सकता है, वो ज़िंदा हो या कि इंतकाल कर चुका हो। जबकि बाद अफराद का ये अकीदा है कि हर बंदे के अमल अपने अपने हैं, कोई किसी को अपने अमल से फ़ायदा नहीं पहुंचा सकता। लिहाजा जो कुलखानी, साता, चेलम परसी, 11वीं शरीफ, मिलादुन्नबी, ये सब माज़अल्लाह फ़जूल हैं, नाजायज़ हैं। लिहाजा जो बंदा फौत हो गया हम उसका कोई फ़ायदा नहीं पहुंचा सकते। आइए इस सिलसिले में चंद दलाइल अक्सार के साथ पेश किए जाते हैं। मुझे उम्मीद है कि अगर तासब और हट धर्मी न पाई जाए तो इस्लाह का रास्ता ज़रूर मिल जाएगा। सबसे पहले जो पॉइंट है नमाज जनाजा पढ़ना। ये बात रोज़ रोशन की तरह आया है कि हम नमाज जनाजा फौत शुदागान ही की पढ़ते हैं और तीसरी तकबीर के बाद मैयत के लिए दुआ की जाती है और दुआ करने वाले ज़िंदा होते हैं। अगर जिंदों की दुआ से इंतकाल करने वालों को फ़ायदा नहीं पहुंचता तो नमाज जनाजा क्यों पढ़ी जाती है। अब नमाज पंजगाना में इसाले सवाब है, दूसरा पॉइंट है। नमाज जो हम पढ़ते हैं, नमाज पढ़ते हैं उसमें अंदर हम एक आयत भी पढ़ते हैं, सूरत इब्राहीम की है कि रब्बी जअलनी मुकीमस्सलाती व मिन ज़ुर्रियती रब्बना व तक़ब्बल दुआ रब्बना इग़फ़िरली वाली वालिदैया वलिल मोमिनीना यौमा यक़ूमुल हिसाब। कि है मेरे रब, मुझे नमाज का कायम करने वाला रख और कुछ मेरी औलाद को, ऐ हमारे रब हमारी दुआ सुन ले, ऐ हमारे रब मुझे बख्श दे और मेरे माँ बाप को और सब मुसलमानों को जिस दिन हिसाब होगा। अगर हमारी दुआ से फ़ायदा नहीं पहुँचता तो नमाज में ये दुआ क्यों पढ़ी जाती है। अब तीसरा पॉइंट मैं लेके कि हज बदल, वो हज जो किसी की तरफ से अदा किया जाता है उसको हज बदल कहा जाता है, चाहे वो ज़िंदा हो या इंतकाल कर गया हो। हम उसकी तरफ से हज बदल कर सकते हैं। अगर इसाले सवाब जायज़ नहीं तो हज बदल कहाँ की जाए। अब तीसरा पॉइंट चौथा आ जाएगा उम्मत के लिए कुर्बानी। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मौला अली शेर खुदा रदियल्लाहु ताला अन्हु से अरशाद फरमाया, ऐ अली 2 बकरे लेके आओ। ये जो मैं आपको हदीस पाक सुनाने लगा हूँ, आपके सामने पेश करने लगा हूँ, ये मिशकात शरीफ के अंदर मौजूद है। हुज़ूर ने फरमाया अली 2 बकरे लेके आओ, इसलिए कि एक अपने नाम की कुर्बानी करूँगा और दूसरी अपने उम्मतियों की तरफ से, और मैं ये भी देखूँगा कि मेरी उम्मत में कौन होगा जो मेरे नाम की कुर्बानी करेगा। तो क्या ये इसाले सवाब तो नहीं है। यही हदीस हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 मेंढे लिए, एक स्याह और एक सफ़ेद, और आपने एक कुर्बानी अपनी तरफ से की और एक उम्मत की तरफ से। बुखारी शरीफ जिल्द नंबर 2 और सफ़ा नंबर 1800 और सफ़ा नंबर 834 पे, और मुस्लिम शरीफ जिल्द नंबर 2 पे भी है, और जामे तिरमिज़ी शरीफ जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 180 पे भी ये वाक़या मौजूद है। और उससे आगे आ जाता है कि हज़रत साद बिन उबादा रदियल्लाहु ताला अन्हु अर्ज़ करते हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी वालदा माजिदा इंतकाल कर चुकी हैं, उसके लिए कौन सा सदका अफजल है, बस दायमी सवाब की क्या सूरत है। उस वक़्त वहाँ पानी की किल्लत थी। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, पानी
پس آپ نے وہاں کنواں کھدوایا اور اپنی ماں کے نام پہ وقف کر دیا۔ اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا حاضر امام سعد، یہ کنواں سعد کی والدہ کا ہے۔ کنویں پر غیر اللہ کا نام بھی آ گیا، اور اس کے باوجود جو صحابہ اکرام کنویں سے پانی لیتے رہے، کیا یہ ایصال ثواب تو نہیں؟ یہ ابو داؤد شریف کے اندر یہ موجود ہے۔ حضور نے فرمایا جب تک لوگ پانی پیتے رہیں گے سعد کی والدہ کو اس کا ثواب پہنچتا رہے گا۔ اب آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جاری رہنے والے اعمال کون سے ہوتے ہیں۔ جب بندے کا انتقال ہو جاتا ہے اس کا نامہ اعمال بند کر دیا جاتا ہے، مگر 3 عمل جو مرنے کے بعد بھی فائدہ پہنچاتے ہیں۔ نمبر 1 صدقہ جاریہ، جیسے کوئی مسجد بنائے، کنواں کھدوا دے، سرائے بنائے یا ہسپتال بنائے، جتنی دیر تک قائم رہیں گے لوگ نفع حاصل کرتے رہیں گے، بنانے والے کو ثواب ملتا رہے گا۔ نمبر 2 ہوتا ہے نفع دینے والا علم، مرنے سے پہلے کسی کو قرآن شریف پڑھایا یا نماز یاد کروا دی، اب جتنی دیر تک قرآن شریف پڑھا جائے گا مرنے والے کو ثواب پہنچتا رہے گا۔ تیسرا پوائنٹ ہے نیک اولاد، مرنے سے پہلے نیک اولاد چھوڑ گیا ہے، اب اولاد زمین پر نیکیاں کرے گی تو ثواب اس کے والدین کو قبر میں پہنچتا رہے گا۔ کیا یہ ایصال ثواب تو نہیں ہے؟ اب آ جائیے، ایک علامہ صاحب فرماتے ہیں، علامہ مفتی حافظ حفیظ الرحمن قادری رضوی، آپ فرماتے ہیں کہ ایک بڑھیا نے مجھ سے سوال کیا، حافظ صاحب میں تلاوت قرآن کرتی ہوں، درود شریف اور ذکر و اذکار کرتی رہتی ہوں، اور اپنے والدین اور عزیز و اقربا کو ایصال ثواب کرتی رہتی ہوں، میرے ذہن میں یہ خیال آیا کہ جو بھی نیکیاں کرتی ہوں ایصال ثواب کر دیتی ہوں، کیا پتہ میرے بعد مجھے کوئی ایصال ثواب کرے یا نہ کرے؟ کیا میں اپنی زندگی میں ہی اپنے لیے کچھ پڑھ کر رکھ سکتی ہوں کہ مرنے کے بعد کوئی مجھے ایصال ثواب کرے یا نہ کرے، میرے کام پہلے سے ہی پڑا ہوا آ جائے؟ میں نے عرض کیا اماں جان آپ کے ذہن میں یہ سوال اس لیے آیا کہ آپ ایصال ثواب کی حقیقت کو نہیں سمجھتی ہیں۔ ایصال ثواب کو ایسا مت سمجھو کہ جس طرح ایک بندے کے پاس 100 روپیہ ہے اور وہ کسی کو دے دیتا ہے اب اس کے پاس کچھ نہ رہا، بلکہ ایصال ثواب کو ایسے سمجھو کہ جس طرح ایک حافظ قرآن نے اس کے سینے میں قرآن ہے، وہ 100 بچوں کو حفظ کروا دے، ایک قرآن 100 کے سینوں میں منتقل ہوا مگر پڑھانے والے کا سینہ خالی نہیں ہوا۔ بچپنے میں ہمارا بھی ذہن اسی طرح بنایا جاتا تھا، بیٹا روزہ رکھا ہے خبردار کسی کی شے سے روزہ افطار نہ کرنا، اگر ایسا کیا تو تیرا سارا ثواب اس کو چلا جائے گا اور تیرے پلے کوئی نیکی نہیں رہے گی، بلکہ ہم احتیاط برتتے تھے، جبکہ یہ بالکل غلط ہے۔ حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ روزہ افطار کروانے والے کو بھی پورا ثواب ملے گا اور روزہ رکھنے والے کے ثواب میں کوئی کمی نہیں آئے گی بلکہ مزید اضافہ ہو جائے گا، جس طرح توضیح القائد میں ایصال ثواب کے بارے میں یہ حدیث پاک نقل کی گئی ہے۔